बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो हम खबर शामिल करते हैं कि साबका चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायद ईसा साहब पर लंदन में हमला करने वाले 23 पाकिस्तानियों के नाम पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट PCL में डाल दिए गए हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस फहरिस्त में नवाज शरीफ साहब की लंदन रहायशगाह के बाहर एहतजाज करने वाले शयान अली और साबका रुकन कौमी असम्बली मलाइका बुखारी के नाम भी शामिल हैं। तमाम पाकिस्तानियों की हवालगी के लिए बरतानवी हुकूमत को ख़त भी लिखा जा चुका है। अगर मज़कूरा अफराद पाकिस्तान की सरज़मीन पर वापस आते हैं तो इन्हीं पाकिस्तान में दर्ज मुकदमे में गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। इन 23 पाकिस्तानियों के नाम पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट में शामिल किए गए हैं। इस फहरिस्त में सादिया फ़हीम गुलजार, माइन फैसल, सिद्रा तारिक और हिब्बा अब्दुल मजीद और दीगर अफराद के नाम भी शामिल हैं। ये इकदाम इस बात का इशारा है कि पाकिस्तान की हुकूमत काजी फायद ईसा साहब पर होने वाले हमले के मामले में सख्ती से कार्रवाई करने के लिए पुरज़म है और वो अपने शहरियों की हवालगी के लिए आलमी तावन हासिल करने की कोशिश कर रही है। उसके बाद एक और ख़बर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सवाबी में पावर शो किया। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौर साहब, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब समेत हमाद अज़हर साहब, शेख वकास अकरम, सलमान अकरम राजा ने जलसा गाह पहुँचकर कारकुनों से खिताब किया। जलसे के लिए सवाबी मर्दान, नौशहरा और पेशावर से तल्लक रखने वाले हर रुकन असम्बली को 1000 कारकुन लाने का टास्क दिया गया, जबकि दीगर अजला से तल्लक रखने वाले अरकान असम्बली को 500 अफराद लाने की हदायत की गई। वज़ीर आला KPK अली अमीन गंडापुर साहब ने अपने बयान में कहा कि इमरान खान साहब इसी महीने फ़ाइनल कॉल देंगे, कारकुन इसके लिए तैयारी शुरू कर दें। अब हम अपने कायद को रहा करवाए बगैर वापस नहीं जाएंगे। उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब का पैगाम दे रहा हूँ कि नवंबर के महीने में खान साहब कॉल देने वाले हैं। वो कॉल ये होगी कि इस बार हम जब घरों से निकलेंगे तो अपने घर वालों को बता के निकलें कि अगर हमारी मैयत ना आए तो हमारे जनाजे पढ़ लेना। अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि मैं हमेशा अपने कारकुनों की तरफ देखता हूँ क्योंकि आप इमरान खान और हकीकी आज़ादी की ताकत हैं। पाकिस्तान को आज़ाद कराने के लिए हमारे आबा व अजदाद ने कुर्बानियाँ दी। उन्होंने कहा कि आज़ादी कुर्बानी के बगैर नहीं मिलती। अब हमें इमरान खान साहब की सरबराही में हकीकी आज़ादी के लिए निकलना है। आज हमें ये ऐद करना होगा कि इमरान खान साहब के दिए गए हर हुक्म पर अपना तन मन धन कुर्बान करने से दरेग नहीं करेंगे। उन्होंने हुकूमत को ललकारते हुए कहा कि आपकी जानिब से हमारे कारकुनों के साथ जो सलूक किया जा रहा है इसका हम हिसाब लेंगे। अब कौम के पास एक ही ऑप्शन है कि वो इज़्ज़त नीलाम करवाए या हकीकी आज़ादी के लिए बाहर निकले। अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि कारकुनान आज से फाइनल मार्के की तैयारी शुरू कर दें। जब भी कॉल मिले तो बोरियां बिस्तरा समेत एक सफ़ेद चादर सर पर लेनी है। अपने खिताब के आखिर में उन्होंने कारकुनों से हाथ उठाकर हल्फ लिया कि वो इमरान खान साहब के हर हुक्म पर अमल करेंगे और इनको रहा करवाने तक वापस नहीं जाएंगे। उसके बाद चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौर साहब ने कहा कि इमरान खान साहब को बग़ैर किसी बैरूनी मुल्क के असरो रसूख के रहा किया जाएगा। उन्होंने कहा कि अमेरिका या किसी मुल्क से मदद नहीं चाहते। खान
کی رہائی پاکستان سے ممکن ہوگی۔ انہوں نے جلسے سے خطاب کے دوران کہا کہ امید ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی اور آزادی یہاں سے آئین اور قانون کے مطابق ممکن ہوگی۔ پی ٹی آئی کو امریکہ سمیت کسی بیرونی ملک سے مدد کی توقع نہیں ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پارٹی کے بانی نے ہمیشہ کہا ہے کہ پاکستان ایک آزاد ریاست ہے اور وہ اپنے فیصلے کرے گی، احتجاج کرے گی اور عدالتوں میں جائے گی۔ ان کے بعد پھر شیخ وقاص اکرم صاحب نے کہا کہ دشمن کارکنوں اور لیڈران میں فاصلہ پیدا کر رہا ہے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی گفتگو کی۔ انہوں نے بتایا کہ میری عمران خان صاحب سے 2 گھنٹے ملاقات رہی اور میں ثوابی کے جلسے میں ان کا پیغام پیش کر رہا ہوں۔ عمران خان صاحب کا کہنا تھا کہ ملک میں ایسا نظام قائم جس میں ہر پاکستانی کیڑا ہے، اس نظام کے خلاف ہر شخص کو کھڑا ہونا پڑے گا۔ تو یہ تھا کل ثوابی کا پاور شو جو تحریک انصاف نے کیا ہے ثوابی کے اندر۔ تو اس کے بعد ایک اور خبر شامل کرتے ہیں کہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ اور نواز شریف صاحب جنیوا گئے ہوئی ہیں۔ تو مریم نواز صاحب ادھر اپنے گلے کے علاج کے لیے گئی ہوئی ہیں۔ تو ادھر سے ایک ویڈیو جو منظر عام پر آئی ہے کہ ایک خاتون جو مریم نواز صاحبہ کو برا بھلا کہہ رہی ہے، وہ خاتون کہتی ہے کہ مریم نواز جھوٹ بول کر آئی ہے کہ میں اپنے گلے کا علاج کے لیے آئی ہوں۔ تو یہ وہ ویڈیو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ الفاظ تھے اس خاتون کے جو وہ ویڈیو میں، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ کسی بھی سیاسی لیڈر کے ساتھ میرے خیال میں ایسا نہیں کرنا چاہیے، چاہے وہ پاکستان کے اندر ہوں، چاہے وہ کسی بھی اور کنٹری کے اندر ہوں، تو ایسا بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے بعد ایک اور خبر شامل کرتے ہیں کہ عوامی نیشنل پارٹی کے سابقہ رہنما زاہد خان صاحب نے مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر لی ہے۔ اس حوالے سے لوئر دیر میں شمولیت تقریب منعقد ہوئی جس میں نون لیگ کے رہنما امیر مقام نے زاہد خان صاحب کو خوش آمدید کہا۔ اس موقع پر زاہد خان صاحب نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کی دعوت پر نون لیگ میں شامل ہوا ہوں۔ اس کے علاوہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر صاحب نے کوئٹہ ریلوے اسٹیشن پر خودکش حملے میں شہید ہونے والوں کی نماز جنازہ میں شرکت کی۔ نماز جنازہ میں وفاقی وزیر داخلہ، گورنر اور وزیر اعلیٰ بلوچستان، صوبائی وزراء اور بڑی تعداد میں عسکری اور سول حکام نے بھی شرکت کی۔ آرمی چیف صاحب نے سی ایم ایچ کوئٹہ کا بھی دورہ کیا اور افسوسناک واقعے میں زخمی ہونے والوں کی عیادت بھی کی۔ آرمی چیف صاحب نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف مشن کو قومی عزم اور اجتماعی ادارے کے ساتھ جاری رکھا جائے گا۔ آرمی چیف صاحب نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کامیابی کے لیے پوری قوم کی ثابت قدم حمایت فوج اور سول اداروں کی کوششوں کے ساتھ ضروری ہے۔ آرمی چیف صاحب کا کہنا تھا کہ دہشت گردی کے خلاف قومی یکجہتی ملک کے لیے ایک پرامن اور خوشحال مستقبل یقینی بنایا جا سکے۔ اس کے علاوہ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن نے کوئٹہ کے ریلوے اسٹیشن پر ہونے والے دہشت گردی کے واقعے پر پاکستان سے تعزیت کی ہے۔ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن نے پاکستانی ہم منصب آصف علی زرداری صاحب اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے کوئٹہ ریلوے اسٹیشن پر ہونے والے دہشت گردی کے واقعے پر تعزیت کا اظہار کیا۔ ولادیمیر پوٹن نے کہا کہ واقعے کے نتیجے میں ہونے والے سانحے پر تعزیت کرتا ہوں۔ روس پاکستان کے ساتھ مل کر دہشت گردی کے تمام صورتوں اور مظاہر کے خلاف تعاون کرے گا۔ تو اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔